سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ دنیا مسلمانوں کے لیے کیا ہے؟ جواب: کہتہانہ۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں قرآن مجید کا مطلب کیا ہے؟ جواب: بار بار پڑھی جانے والی کتاب۔ سوال: وہ کون سا گناہ ہے جو نیکیوں کو ایسے کھا جاتا ہے جیسے آگ لکڑی کو؟ جواب: حسد کرنا۔ سوال: اگر نماز میں رکعتیں بھول جائے تو کون سا کام کرنے کا حکم ہے؟ جواب: سجدہ سہو کرنے کا۔ سوال: مسجد حرام میں نماز پڑھنے کا ثواب کتنی نمازوں کا ملتا ہے؟ جواب: 1,00,000 نمازوں کا۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نام کیا تھا؟ جواب: حضرت عبداللہ۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تیسری زوجہ محترمہ کا نام کیا تھا؟ جواب: حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ سوال: شیطان کا سب سے پسندیدہ فعل کون سا ہے؟ جواب: میاں بیوی میں لڑائی کروانا۔ سوال: کس عبادت کو جنت کا دروازہ کہا گیا ہے؟ جواب: جہاد کو۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ کون سا لباس پہنتے تھے؟ جواب: سفید رنگ کا۔ سوال: قیامت کے قریب ایک مرد کتنی عورتوں کی کفالت کرے گا؟ جواب: 40 عورتوں کی۔ سوال: کیا عورت کا مزار پر جانا جائز ہے یا نہیں؟ جواب: لعنتی عمل ہے۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ قربانی کی کال بھیجنا جائز ہے؟ جواب: جائز نہیں ہے۔ سوال: جنت میں ایک ایسی واحد چیز ہے جو جنتیوں کو کبھی نہیں ملے گی۔ جواب: بڑھاپا۔ سوال: کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے بیٹے تھے؟ جواب: 3 بیٹے۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ یزید کتنی مدت تک حکمران رہا؟ جواب: 4 سال تک۔ سوال: حج کا خطبہ کس مسجد میں دیا جاتا ہے؟ جواب: مسجد نمرہ میں۔ سوال: کون سی چیز بیوی کو نہ دینے پر بیوی شوہر پر حرام ہو جاتی ہے؟ جواب: حق مہر۔ سوال: کون سا گناہ کرنے والے انسان کے ساتھ نکاح کرنا منع ہے؟ جواب: شراب پینے والا۔ سوال: اسلام کا وہ کون سا رکن ہے جو انسانوں کو بے حیائی سے روکتا ہے؟ جواب: نماز۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ کون سے نبی تھے جو 2 بار زندہ ہوئے تھے؟ جواب: حضرت عزیر علیہ السلام۔ سوال: مرتے وقت انسان کی روح کہاں سے نکلتی ہے؟ جواب: پاؤں کے انگوٹھے سے۔ سوال: روزانہ کتنی مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے والا انسان کبھی غریب نہیں ہوتا؟ جواب: 33 مرتبہ۔ سوال: شوہر سے کون سی چیز مانگی جائے تو عورت پر جنت کی خوشبو حرام ہو جاتی ہے؟
जवाब बिला वजह तलाक मांगना। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काले कुत्ते के बारे में क्या इरशाद फरमाया है? जवाब, शैतान। सवाल, कौन सी चीज़ नहर मुँह पीने से इंसान 70 साल तक जवान रहता है? जवाब, दूध और शहद। सवाल, वो कौन से सहाबी थे जिनके नमाज जनाजा 70 मरतबा पढ़ाई गई? जवाब, हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल, कि आप जानते हैं दज्जाल का ताल्लुक़ किस ख़ानदान से होगा? जवाब, यहूदी ख़ानदान से। सवाल, दज्जाल का लाइबा नामी औरत से क्या रिश्ता होगा? जवाब, साथी होगी। सवाल, कौन सा ख्वाब आना बहुत जल्द दौलत मिलने की अलामत होती है? जवाब, ख्वाब में रोटी खाना। सवाल, कि आप जानते हैं कि किस नबी ने अपनी माँ के गोद में बात की थी? जवाब, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने। सवाल, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कितने साल बाद कबूल हुई थी? जवाब, 20 साल बाद। सवाल, क़यामत के दिन कौन सा गुनाह करने वालों के पेट बड़े होंगे? जवाब, सुतहोर के। सवाल, कि आप जानते हैं किस तरह के इंसानों से अल्लाह मुँह फेर लेता है? जवाब, जाहिल इंसानों से। सवाल, शोहर के किस अमल से बीवी खूबसूरत होती है? जवाब, हुस्न इखलाक से। सवाल, इंसान मरने के बाद कितने वक्त तक बातें सुन सकते हैं? जवाब, 1 घंटे तक। सवाल, वो कौन सा जानवर है जो आंखें बंद नहीं कर सकता? जवाब, मछली। सवाल, औरत किस ज़बान का लफ्ज़ है? जवाब, अरबी ज़बान का। सवाल, कान पर बाल आ जाना किस चीज़ की अलामत है? जवाब, कान पर बाल और दिल की बीमारी। तहकीक के मुताबिक कान पर बाल आना दिल की बीमारी की अलामत हो सकती है, क्योंकि कान पर बालों का ताल्लुक सीधा दिल से होता है। अगर आपको अपने कान पर गैर मामूली बाल नज़र आए तो फ़ौरन किसी माहिर डॉक्टर से मशवरा करें। सवाल, बताए किस नमाज के बाद सोने वाले इंसान को सच्चे ख्वाब आते हैं? जवाब, तहज्जुद की नमाज के बाद। सवाल, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से कितनी मर्तबा काफिरों पर आज़ाब के लिए दुआ की थी? जवाब, 3 मर्तबा। सवाल, हदीस के मुताबिक कौन सी चीज़ खाने से जहर असर नहीं करता? जवाब, अजवा खजूर खाने से। सवाल, बताए किस तरीके से नमाज पढ़ने वाला शख्स मौत की तकलीफ से महफूज रहता है? जवाब, लंबा क़याम करने वाला। सवाल, कि आप जानते हैं जनाजे को कंधा देना कैसा अमल है? जवाब, इबादत है। सवाल, वो कौन सी फैक्ट्री है जिसमें 32 मजदूर और एक औरत काम करती है? जवाब, आपका मुंह, यानी मुंह में 32 दांत होते हैं और एक ज़बान। सवाल, जूते पहनकर नहाने वाले इंसान पर कौन सी मुसीबत आती है?
جواب رزق کی تنگی،